अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान इकॉनमी वॉच के लेटेस्ट एडिशन में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। नाज़रीन, इस वक्त भी हम देख रहे हैं कि तकरीबन 1/3 पाकिस्तान जो है वो ज़ेर-ए-आब है। सैलाब के नतीजे में एक मैसिव डेवस्टेशन हुई है। 1731 अमवात जो नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के जो नंबर्स हैं, अब तक 1731 अमवात और 12,867 अफराद इसमें जख्मी हुए। 13,115 किलोमीटर तवील सड़कें जो है वो नीस्तो नाबूद हो गई हैं, बह चुकी हैं, तबाह हो चुकी हैं। और इस सैलाबी रेले ने 439 पुल जो हैं उनको नुकसान पहुंचाया। 22 लाख के करीब अफराद बेघर हो चुके हैं। 22 लाख के करीब घर जो है वो मुनहदिम हुए। और साथ ही साथ जो सबसे बड़ा नुकसान पाकिस्तान की एग्रीकल्चर इकॉनमी का लाइव स्टॉक का हुआ है, उसमें हम देख रहे हैं कि कमोबेश 11 लाख से जायद मवेशी जो है वो बह चुके हैं, पानी की नजर हो चुके हैं। इमदादी काम अभी तक जारी है। अब उसकी बहाली भी होनी है। मुख्तलिफ एनजीओज काम कर रही हैं, हुकूमत काम कर रही है, सरकारी इदारे, प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस। और साथ ही साथ हम देख रहे हैं कि अवाम बड़ी खुल के अवाम ने जो है इस वक्त सैलाब मुतासिरीन की बहाली के लिए काम किया। लेकिन अब जाहिर है कि हम भी देख रहे हैं कि मीडिया की हेडलाइंस चेंज हो चुकी हैं और बहुत कम वक्त अब मीडिया पे फोकस किया जा रहा है सैलाब मुतासिरीन के हवाले से, क्योंकि सियासी चीजें जो हैं वो बहुत ज्यादा इस वक्त लॉन्ग मार्च, बशमूल लॉन्ग मार्च और बहुत सारी चीजें जो है वो आगे हैं। आज के इस प्रोग्राम में हमने ज़हमत दी है सैलानी वेलफेयर। इस वक्त पाकिस्तान का बहुत मायानाज इदारा, एक ट्रस्ट और जो पैरेलल इस वक्त हुकूमत के पैरेलल काम कर रहे हैं, उनमें जो इदारे काम कर रहे हैं उनमें एक बहुत बड़ा नाम है। उसके चेयरमैन मौलाना बशीर फारूकी साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया फारूकी साहब आपकी तशरीफ आवरी का। सबसे पहले ये जानना चाहेंगे कि जाहिर है कि मीडिया में अब उस तरह से फोकस नहीं है, ये हम भी एडमिट कर रहे हैं, क्योंकि पॉलिटिकल खबरें बहुत ज्यादा हैं और सियासी चीजें। ऑन ग्राउंड रियलिटी क्या है इस वक्त? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये तो तयशुदा बात है कि जब खुदा न खास्ता कहीं मैयत हो जाती है ना, तो 3 दिन तक तो लोग आ रहे होते हैं। इसके बाद सिर्फ घर वालों पर सदमा होता है, बाहर वालों को सदमा नहीं होता आमतौर पर। तो ये जो जैसे जैसे दिन गुजर रहे हैं लोग उसको भूल रहे हैं। और आपने जो आदाद शुमार बताया ना, इसमें एक आदाद शुमार में एक चीज आपसे रह गई है, वो ज्वाइन कर लीजिएगा। जो ये मैं अपनी तरफ से नहीं बता रहा, ये हमारे पाकिस्तान की मीडिया की तरफ से इतला है कि 18 बिलियन डॉलर का पानी हमने समुद्र में डाल दिया। 18 बिलियन डॉलर का। हम 1 बिलियन के लिए IMF के जूते चाट रहे होते हैं, उनकी नाजायज ख्वाहिशात को पूरा कर रहे होते हैं, मुल्क और मिलत के लोगों को इंतहाई इज्जत में डाल रहे होते हैं। आज जिनका बिल, अभी मैं आते हुए मेरी बिल की बातें हो रही थी कि इलेक्ट्रिक से, जिनका 157 यूनिट का बिल है, यानी 200 से भी कम है, उनके भी 5-6 हज़ार रुपये बिल आ रहा है। तो मामला तो बहुत दुख वाले हैं। तो खैर मेरा ये मौजूद तो नहीं था, मौजूद तो ये था कि आप जो सवाल करें उसको जवाब दूं। देखिए, हमने टेलीथॉन भी किया था इस सिलसिले में ना एक चैनल पर, और हमने वहां अनाउंस किया था कि हम इंशाअल्लाह ताला 2023 के अगस्त तक जाएंगे इस काम, यानी पूरा साल करें काम। अच्छा, ठीक और है। आज के दिन भी अगर अल्लाह ताला के फजलो करम से अगर आप हमसे पूछें तो पाकिस्तान में सबसे ज्यादा अगर रियासत के अलावा काम कर रहा होगा तो सैलानी कर रहा है इस वक्त पूरे पाकिस्तान में। हर जगह अभी भी हमने, क्योंकि जाहिर है कि जैसे कि आपने कहा कि पानी अभी उतरा नहीं है, हम ये सड़कें अभी तक बहाल नहीं हुई, टेंट सिटी की अभी भी हाजत मौजूद है। और एक टेंट सिटी के की इफ्तिदा मैं पिछले हफ्ते करके आया हूँ। ऐसे मकामात पर जहाँ आप देखें तो आपका कलेजा मुंह को आए कि इतना पानी अब तक भरा हुआ, हालांकि सब कुछ मैंने देखा सर, मैं गया बदीन और उसके आगे तक मैं गया, लेकिन जाहिर है कि उन जगहों तक मैं भी नहीं गया जहां पर सैलानी जो है वो जा रहे। तो अभी जो है ना 7 शरीफ के करीब अभी हमारी टीम मौजूद भी है, और वहाँ हम जो है ना हफ्ते के दिन एक नई टेंट सिटी भी शुरू कर रहे हैं। कि टेंट सिटी का वक्त नहीं है, लेकिन कुछ करना पड़ा। मौसम चेंज हो रहा है, मौसम जो है शिद्दत से सर्दी के इम्कान बढ़ रहे हैं ना। अच्छा, तो हमारा जो बुनियादी काम है बहाली का, जो आपने कहा कि लाइफ स्टॉक इतना चला गया, फसलें इतनी तबाह हो गई, सड़कें तबाह हो गई, लोग चले गए, फिर इसके बाद जो रोजाना अमवात पर अमवातें हो रही हैं कि पानी नहीं निकल रहा। मैंने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को आज से 1.5 माह पहले जो है एक पैगाम भेजा था, और उसका उसी वक्त जवाब भी आ गया था कि जनाब आला, मुझे उम्मीद नहीं है कि मेरे लोग यानी हम लोग ये काम कर लेंगे। ये काम या तो पाक फौज कर सकती है
یا آپ کا دوست چین جو ہے وہ آپ کی مدد کرے اور پانی نکلوائے. پانی نہ نکلوانا یہ پاکستان کی ہلاکت پر ہلاکت ہے. اگر آج سب سے بڑا فوکس یہ کر لیا جائے کہ پانی نکالا جائے یا پانی کو کوئی راستہ نکالا جائے. 100 مکان بنیں گے 2 کروڑ روپے کے. ٹھیک ہے, تو ہم اس کے لیے تیار ہیں, لیکن کیا ہے کہ ریاست ایک تعاون کرے, فکر پالے کہ کم از کم یہ پانی جو ہے یہ کئی بیماریوں کو پیدا کر رہا ہے نا. بالکل. تو اس سے روزانہ مر رہے لوگ. تو کوتاہی کہاں نظر آ رہی ہے؟ کوتاہی کہاں نظر آ رہی ہے؟ کوتاہی تو دیکھو نا, مجھ سے بڑھ کر تو آپ جانتے ہیں کہ کوتاہی کہاں نظر آ رہی ہے. دیکھیے ہم تو ریاست نہیں ہے نا, ہم ادارہ ہیں. ہم تو ہے اپنی طور پر جتنا کام کر رہے ہیں. ابھی پچھلے دنوں WHO کے لوگ آئے تھے تو ان کو ریاست نے کہا کہ واقعی اگر سیلانی ہمارا ساتھ نہ دیتا تو نہ جانے کتنی امواتیں اور بڑھ جاتی. دیکھو بھوک بھی تو بڑی چیز ہے نا. ہم 5 لاکھ افراد تک پہنچے ایک دن میں کھانے پر. ایک دن میں 5 لاکھ, جو کہ کسی کے بس ہمارے عقل میں نہیں آتا. 5 لاکھ افراد, لیکن جہاں معاملہ کروڑوں کا تھا, 3.5 کروڑ افراد کا تھا, 5 لاکھ کچھ بھی نہیں ہوتا. لیکن 5 لاکھ تک بھی ہم پہنچے سیلانی, کھانا پکا ہوا اور کچا دینے کے. لیکن پھر بھی اس وقت کیا انتظام ہے؟ کتنے آپ کے کچنز کام کر رہے ہیں؟ کتنے افراد کو جو ہے وہ 2 وقت دیکھیے الحمدللہ رب العالمین, ریاست نے جو پاک فوج نے جیکب آباد میں, سکھر میں جو قائم کی ہوئی ہے پین سٹی, اس پہ پورا کھانا سلنڈر جا رہا ہے. اس کے علاوہ سکھر میں جو انہوں نے کیمپ ہے, جو کیا کہتے ہیں فلیٹس بنے ہوئے, وہاں کھانا سلنڈر کا روزانہ تک وہاں 80 دے کے روزانہ پک رہی ہے. اس کے علاوہ جو ہے یہاں سانگڑ ہے, پھر ادھر مہر کی طرف علاقہ ہے, اس طرح سرحد میں اور کیا وہ بلوچستان میں. تو ہم کئی جگہ آج بھی کھانا کھلا رہے ہیں, لیکن اب ہمارا کھانا کھلانے پر سے بڑھ کر توجہ ہماری ہے کہ ان کو بحال کر دیا جائے. کب تک کھانا کھلائیں گے؟ ٹھیک ہے. اچھا, دوسری بات ہے کراچی میں بھی ہم نے یہ سوچ لیا ہے کہ اب ہم کراچی میں ہاتھ روکیں گے, کیونکہ دیکھیں اگر آپ کراچی میں ان لوگوں کو رکھیں گے نا تو ویسے ہی چوری. کراچی کے لیے بہت بڑے مسائل ہیں. سارا کچھ ایک اربن سٹی جو ہے وہ ویسے ہی بغیر کسی پلاننگ کے, اور پھر یہاں پہ اگر انفلکس ہوتا ہے لوگوں کا تو یہاں کے مسائل اور زیادہ پیچیدہ ہو جائیں گے. صبح سے لے کر شام تک فالتو بندہ بیٹھا ہوگا تو چوریاں ہی کرے گا نا, کیا کرے گا. اور پھر آپ کو 2010 کے لوگ ابھی تک رکے ہوئے 12 سال میں. آپ نئی سبزی منڈی چلے جائیں, 2010 میں جب سیلاب آیا تھا اس کے بعد جو لوگ آئے تھے تو آج بھی آپ دیکھیں موٹر وے پر لوگ ابھی بھی قائم ہیں. تو اگر ظاہر ہے کہ اگر کھانا مل رہا ہے, آپ اگر روزگار کے حوالے سے, یہ بڑی یہ تھاٹ ہے لوگوں میں کہ آپ 2 وقت کا کھانا, بالکل ظاہر ہے کہ بھوک سے بڑی کوئی میں کہوں گا کہ آزمائش نہیں ہے بھوک سے بڑی, لیکن پھر بھی لوگوں کو مچھلی شکار کر کے دینے سے بہتر ہے کہ اگر ان کو شکار کرنا سکھا دیا جائے. ہنر میں بھی بہت زیادہ سیلانی آگے, وہ چیز کیا پیچھے رہ گئی ہے؟ یہ کیا مسئلہ ہے؟ ہم پیچھے نہیں رہے, ہم اپنا پورا کام کر رہے ہیں, لیکن ہم کو ریاست موقع دے. ریاست کو بار بار کہہ رہے ہیں کہ آپ پانی نکالیں, ہم ان کو مکان بنا دیں. آپ جو کر رہے ہیں ریاست کیسے, آپ کچھ حل بھی تو دیں نا. پانی نکالتے نہیں, پانی نکال کے کیا کریں, کہاں ڈالیں, کس طریقے سے کریں, کوئی روڈ میپ ہوتا ہے؟ دیکھیں دنیا میں ہم 21 صدی میں کھڑے ہیں سر, 21 صدی میں کھڑے ہیں. پانی کو زمین میں ڈالنے کے بھی تو کچھ انتظام ہوں گے نا, کہ پانی کو زمین کو ڈرل کر کے پانی بڑے بڑے کر کے وہ بھی ہو سکتا ہے. پانی نکالنے کہیں نہ کہیں تو کیا دیکھیں. اچھا, پانی چھوڑیں گے تو ہوگا کیا؟ یہ تو ویسے زمین تباہ ہو چکی ہے, اور تباہ ہو جائیں گی, اور تباہ ہو جائیں گی, خراب ہو جائے گی, ختم ہو جائے گی زمین. نہیں, لیکن ابھی یہ جو اس وقت بات کی جا رہی ہے کہ جناب وہ بند توڑنے کے اوپر سیاست ہو رہی ہے اور اپنی اپنی زمینیں بچائی جا رہی ہیں, یہ ساری چیزیں آن گراؤنڈ ہیں ایسی چیزیں؟ یار مجھ سے کیوں پوچھتے ہو, سب کچھ آپ کو پتا ہے. تو یہ تو اور مصیبت ہے نا, کیا کریں گے پھر اس کے لیے؟ یہ کہ بس ایک تو دعا تو ہم کر رہے ہیں, اب اللہ کے ولی سے کہو دعا کرا دے. ٹھیک ہے, نہیں اللہ کے ولی ضرور دعا کر رہے ہیں, لیکن جو دوا کا اور ساری چیزوں کا ہے, ایک جس طریقے سے یہاں پر دیکھیں ایک مصیبت آئی کووڈ کے حوالے سے آئی, پوری قوم جو ہے, اور اس میں ہمارا جو اتھارٹی تھی وہ جس طریقے سے اس نے کام کیا, دنیا نے اس کو ریکگنائز کیا. اس وقت بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک تو تقریباً $30 ارب کا پاکستان کا نقصان ہوا. 2010 کا جو میسو سپر فلڈ تھا اس میں $10 ارب کا نقصان تھا. یہ تو اس سے کہیں زیادہ ہے, اور اب پیٹرن چینج ہو گیا ہے, ویدر پیٹرن چینج ہو گیا ہے. اب تواتر کے ساتھ یہی صورتحال رہے گی. اچھا, اب ہم نے جو کوشش یہ کی سر کہ ہم 4 کام کریں. 4 ایک کام تو یہ کہ ان کو مکان تک پہنچا دیں تاکہ اپنے گھر میں دیں. دوسرا, ان کو بیج دے دیں کیونکہ پاس کچھ نہیں. اچھا, وہ لوگ جو کبھی زندگی میں جنہوں نے ہاتھ نہیں پھیلایا وہ آج جو مالک تھے مزدور بن گئے, اچھا وہ ان کو بیج دے دیں. تیسرا, ان کا مال مویشی جو چلا گیا ہے نا اس کو کچھ پیسے دے کر مال مویشی. میں تو یہ بھی چاہتا ہوں کہ مجھے ریاست موقع دے تو میں آسٹریلیا سے ایک آدھ پورا کا پورا جہاز منگوا لوں اس کے لیے بھیڑوں کا, وہ ان کو بانٹ دیے جائے اگر ریاست ہمارا ساتھ دیتی ہے تو, تاکہ کم از کم
4 भेड़े दे दी जाए, एक 3 मादा और एक नर दे दिया जाए तो निजाम तो चल सकता है ना। ये भी तो बहुत बड़ा काम हो सकता है ना। वर्ल्ड बैंक के लोग आते हैं और आपको इंस्पेक्शन करते हैं सैलानी वेलफेयर, और अभी से नहीं, बहुत पहले की मैं बात कर रहा हूं, और आपकी ऑडिट रिपोर्ट्स वगैरह ये सारी चीजें, तो आपको रियासत के आगे इतना इल्तिजा क्यों करनी पड़ रही है जब आपका इतना इन्फ्लुएंस भी है और आपका एक समझ लें कि इतनी डिलीवरी भी है सैलानी की? बास काम ऐसे हैं जो हम नहीं कर सकते। हम पानी निकालने का खुद काम करे जा रहे हैं, खुद ही, लेकिन हमसे इतना नहीं निकलेगा पानी। मैं आपके तवस्सुल कहूंगा कि जनाब आला रियासत के जो जिम्मेदारान हैं वो जाएं, और जहां जो पानी जा रहा है समुद्रों में उसकी तो टेंशन इतना नहीं है। जो फंसा हुआ है पानी वो कभी नहीं हटेगा वहां से, जब तक, जो मैंने अपनी आंखों से देखा। मैं कह सकता हूं कि मेरा खून पानी हो गया था, मैं इतना दिल जला के आया हूं। अभी कितने दिनों पहले गया था, कल परसों दोबारा में जाना है। तो बस ये कि जगह खाली कर दे। तो हमने 4 काम करने सर। एक तो मकानात बना के देने, ये हमारा वादा है, और पूरा साल काम करना है। दूसरा, इनको बीज देने, ये भी हमारा वादा है। तीसरा, हमें इनको माल मवेशी देने। चौथा, इनको आसान कर्ज देने, क्योंकि वहां दुकानदार भी तो है ना। ठीक है, दुकानदार भी तो है ना, उन दुकानदारों को दुकानदारी भी करनी है ना। तो इस तरह 4 काम करने हैं। हम अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह इस काम के लिए तैयार हैं, और अल्लाह का फजलो करम है कि हम पर लोगों का एतमाद है। अल्लाह हमें चंदा भिजवा देता है, हम इनको दे देते हैं, और हमारा अल्लाह ताला की बात में वादा है। ये सिलसिला उसी तवातुर के साथ चल रहा है, लोगों की फंड रेजिंग के हवाले से सारी चीजें कमी आई है। क्योंकि आपका तो कसूर है ना इसमें, आप लोग भूल गए हो। मैंने आपके कहने से पहले ही कहा कि मीडिया जो है आज तक फोकस जो है मीडिया का वो सियासी चीजों की तरफ ज्यादा है, रादर जिस चीज को हमको पकड़ के चलना चाहिए। बहरहाल हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला ये इस आजमाइश में, मुसड़ी में हमें साबित कदम हम रहें, और सैलानी जैसे मुख्तलिफ इदारे और एनजीओज जो हैं, जो फलाही इदारे हैं, इसमें कोई शक नहीं कि अगर ये लोग नहीं होते तो रियासत को संभालना बहुत मुश्किल था, नामुमकिन था। बहुत शुक्रिया बशीर फारूकी साहब आपका, और नाज़रीन इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।